رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي يا رجائي. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله أنزل من قبل. ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اے ایمان والو، خلوص دل سے اللہ پر، اس کے رسول پر اور اس کی کتاب پر ایمان لاؤ جو اس نے اپنے رسول پر نازل کی، اور اس کتاب پر بھی جو اس سے پہلے اس نے نازل کی تھی. اور جو شخص اللہ، اس کے فرشتوں، اس کی کتابوں، اس کے رسولوں اور روز آخرت کا انکار کرے تو وہ شخص بہت بڑی گمراہی میں چلا گیا. بلا شبہ جو لوگ ایمان لائے پھر کفر کیا، پھر ایمان لائے پھر کفر کیا، اور پھر کفر میں بڑھتے ہی چلے گئے، اللہ انہیں ہرگز نہیں بخشے گا اور نہ ہی انہیں سیدھی راہ دکھلائے. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ منافقوں کو یہ خوشخبری سنا دیجئے کہ ان کے لیے دردناک عذاب ہے. جو مومنوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست بناتے ہیں، تو کیا یہ لوگ کافروں کے ہاں عزت تلاش کرتے ہیں؟ حالانکہ عزت تو سب کی سب اللہ ہی کے لیے ہے. آیت نمبر 136 تھا 139 سورہ النساء. سامعین محترم،
गुज़श्ता जुमअतुल मुबारक में एक ऐसे ग्रोह के मुतल्लिक आपसे चंद गुजारिशात की थी जो शुरू इस्लाम से लेकर आज तक अहले ईमान के लिए सबसे ज़्यादा नुकसान का बायस है। अहले ईमान को चाहिए कि इस सिलसिले में दो उमूर मद्देनजर रखें। पहली बात, अपनी इस्लाह करें कि हमारे अंदर कहीं अल्लाह न करे वो अलामात जो निफाक की अलामात हैं, जो मुनाफिकों का तर्ज अमल है, उनमें से कोई एक अलामत या सारी अलामतें हमारे अंदर ना पाई जाए। हर वक्त अपनी इस्लाह, अपने ईमान की तजदीद, अपने तर्ज अमल पर गौर व फिक्र, अपने लिए मुतफक्किर होना, अपने अकीदे पर, अपने नजरियात पर, अपने अमल पर हर वक्त निगाह रखें। दूसरी बात, मुनाफिकीन की पहचान रखना, उस गुरूह की पहचान रखना जो इस्लाम का दुश्मन है। अक्सर लोगों को यह पहचान नहीं, हक और बातिल की पहचान नहीं, जायज और नाजायज की पहचान नहीं, सही और गलत की पहचान नहीं। उसकी वजह से लोग बाज़ औक़ात उन लोगों के साथ शामिल हो जाते हैं जो इस्लाम के लिए नुकसान का बायस होते हैं। लिहाजा चुकन्ना रहना, गौर व फिक्र करते रहना, तहकीक करते रहना, अपने ईमान को भी मजबूत रखना और ऐसे ग्रोह, ऐसे फिरके, ऐसे अफराद से बचना कि जो इस तर्ज अमल का शिकार है। होता यह है कि हम अब सादगी में बाज़ औक़ात मारे जाते हैं। हम ये समझते हैं कि जनाब हम मुखलिस हैं, सारे लोग ऐसे ही। आप तो हो सकते हैं मुखलिस, अल्लाह ताला हम सबको मुखलिस कर दे, लेकिन हर एक मुखलिस नहीं होता। हर एक का ये तर्ज अमल नहीं होता जो आपका है। तो लिहाजा सहाबा कराम इस मामले में बहुत ज्यादा फिक्रमंद रहते थे। सही बुखारी की रिवायत में इब्न अबी मुलैका वो फरमाते हैं कि मैंने 30 सहाबा कराम को देखा और उनसे पूछा, वो सबसे ज्यादा जिस बात के फिक्रमंद रहते थे वो ये थी कि कहीं हम में निफाक न पैदा होता है। 30 सहाबा कराम, सहाबा जिनके बारे में अल्लाह ने गवाही दी गई है जन्नती, उनका ख्याल ये था कि कहीं हमारे ऊपर निफाक हमला ना कर दे, या जिन लोगों पर निफाक ने हमला किया हुआ है कहीं हम उनका शिकार ना हो। 30 सहाबा इस बात की फिक्र में रहते थे। और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वो मारूफ रवायत कि जिसमें वो हज़रत हुज़ैफा से ये नहीं पूछते कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो नाम बतलाए हैं मुनाफिकीन के, वो तो मुझे बतला दो, ये नहीं पूछते, क्योंकि ये राज था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो ये पूछा कि ये बतलाओ कि जो फहरिस्त अल्लाह के रसूल ने आपको बतलाई है मुनाफिकीन की, उनमें कहीं उमर का नाम मौजूद तो नहीं। ये फिक्र थी निफाक के हवाले से। हज़रत उमर जैसी शख्सियत कि जिस रास्ते से वो गुजरते थे शैतान और उस रास्ते में नहीं आता था, जिनके इस्लाम कबूल करने के बाद अल्लाह ने जितनी इस्लाम को इज्जत दी उससे पहले हासिल नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद किस बात की फिक्र है कि कहीं निफाक के अंदर में मुब्तला ना हो। ये फिक्र होती है हर इंसान की, और सहाबा कराम की ये फिक्र थी। क्यों ना हो कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात इरशाद फरमाई कि मुनाफिक की मिसाल उस बकरी की सी है जो एक गल्ले पर नहीं बैठती, एक गिरोह के साथ नहीं चलती। वो कभी इस गिरोह के साथ, कभी उस गिरोह के साथ, कभी इस गल्ले के अंदर, कभी इस रेवड़ के अंदर, कभी उस रेवड़ के अंदर। जहां उसका मफाद पूरा होता है वहां वो चलता है। मुनाफिक का असल में मफाद होता है दुनियावी। जहां उसका मफाद होगा, ना अकीदे का ख्याल, ना मनहज का ख्याल, ना नजरिए का ख्याल, ना किसी मुनाफिक का मसला यह है कि वो मफादात के लिए चलता है। पैसे का मफाद है, ओहदे का मफाद है, किसी और चीज का मफाद है। मुनाफिक अपने मफाद को देखता है और किसी चीज को नहीं देखता। वो उस मफाद के लिए उस बकरी की तरह होता है जो एक जगह पर नहीं ठहरती।
کبھی ایک جگہ پر جاتی ہے، کبھی دوسری جگہ پر جاتی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے پناہ مانگی، ان چیزوں میں ایک چیز یہ بھی تھی امت کو سکھلانے کے لیے کہ اللہ میں نفاق سے پناہ مانگتا ہوں، امت کی رہنمائی کرنے کے لیے کہ امت بھی نفاق سے پناہ مانگے. فی زمانہ جہاں بے شمار فتنے ہیں وہاں بہت بڑا فتنہ یہ نفاق کا فتنہ. اور میں نے آپ کو پچھلے جمعے میں چند باتیں گزارش کی تھی کہ منافقین کا طرز عمل کیا. منافق کے چہرے پر نہیں لکھا ہوتا، ماتھے پر نہیں لکھا ہوتا، اس کے طرز عمل سے پتہ چلتا ہے کہ یہ منافق ہے، اس کے عقیدے اور منع سے پتہ چلتا ہے یہ منافق ہے. لہذا اہل ایمان کو چاہیے کہ ایسے لوگوں کی پہچان رکھیں، پہلے اپنے آپ کو درست رکھیں اور پھر ایسے لوگوں کی پہچان رکھیں. کہیں ہم ان لوگوں میں شامل نہ ہو جائیں، کہیں ان لوگوں کا شکار نہ ہو جائیں، کہیں ان لوگوں کے ذریعے اپنے ایمان کا اور اپنے دین کا اور اپنے منہج کا نقصان نہ کر بیٹھیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانہ میں اسی لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کو ہر وقت اپنے صحابہ کی آپ اصلاح کرتے، ہر وقت صحابہ اکرام کو ایمان کی طرف مائل کرتے، ہر وقت صحابہ اکرام کی زندگی پر گہری نظر رکھتے تھے، ان کے عمل پر، ان کے کردار پر، ان کے معاملات پر. اور جہاں کہیں ان کے اندر کوئی ایسی بات دیکھتے فوری طور پر اصلاح فرما دیتے، فوری طور پر اس کو درست کر دیتے. اور صحابہ اکرام پر قربان جائیں کہ آج اگر کسی کو آپ کہتے ہیں کہ جناب آپ کا طرز عمل غلط ہے تو لوگ ویسے ہی مخالف ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہمیں شیطان نے یہ ذہن میں ڈال دیا ہے کہ آپ سب سے بہتر ہیں، آپ سب سے اچھا نظریہ رکھتے ہیں، آپ غلطی پر ہیں ہی نہیں. قرآن پاک نے کیا فرمایا شیطان کے بارے میں؟ جہاں شیطان کو سب سے بڑی غلطی لگی اس نے کہا انا خیر منہ، میں بہتر ہوں سب سے. نعوذ باللہ من ذالک. اللہ کا حکم، اللہ کے رسول کا حکم، قرآن کا حکم، حدیث کا حکم نہیں، میری بات ٹھیک ہے، میں ٹھیک ہوں، میرا موقف ٹھیک ہے، میرا طرز عمل ٹھیک. اس بنا پر کیا ہوا؟ اس جملے نے شیطان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا ہے. تو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو. اب اندازہ لگائیں کہ اللہ تعالیٰ اہل ایمان سے خطاب کر رہا ہے، بے ایمانوں سے خطاب نہیں ہے. اللہ کا اہل ایمان کا خطاب کیا ہے؟ آمنوا باللہ ورسولہ. یہاں یہ کہا جا رہا ہے کہ اے اہل ایمان، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لے آؤ. دو باتیں الگ الگ. ایک اہل ایمان کو خطاب کہ آپ اس جماعت سے ہیں جو اہل ایمان کی جماعت. اب اپنے آپ کو شمار کرتے ہیں یا لوگ آپ کو اہل ایمان میں سے شمار کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ آپ سے مخاطب، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں کی جماعت. اللہ حکم کیا ہے؟ آمنوا باللہ ورسولہ. اے ایمان والو، کہیں اپنے ایمان پر مطمئن ہو کر نہ بیٹھ جانا، کہیں اپنے ایمان پر راضی نہ رہ جانا کہ جناب ہمارا طرز عمل ٹھیک ہے، ہم ٹھیک ہے. آمنوا باللہ ورسولہ. فرمایا اہل ایمان اپنے ایمان کو درست کرو، اپنے ایمان کی تجدید کرو، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لے آؤ. والکتاب الذی نزل علی رسولہ، اور اس کتاب پر ایمان لے آؤ جو اس نے اپنے رسول پر نازل کی. کون سی کتاب؟ یہ قرآن پاک. قرآن پاک کے ایک ایک لفظ، ایک ایک حرف، ایک ایک آیت، ایک ایک مسئلے پر ایمان لے آؤ. یہ جو دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلائی ایک بڑی عجیب دعا ہے، مختصر اور جامع ترین دعا. فرمایا ہر روزانہ صبح اور شام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا پڑھا کرتے، اور فرمایا اہل ایمان یہ دعا پڑھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا بتلائی وہ بڑی عجیب و غریب دعا ہے. 3 الفاظ ہیں ٹوٹل اس دعا کے. دعا کیا ہے؟ رضیت باللہ ربا، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم. دعا ختم. یہ تجدید ایمان ہے. دعا روزانہ جو آپ تجدید کرتے ہیں اپنے ایمان، وہ کیا ہے؟ رضیت باللہ ربا. اے اللہ، ہو سکتا ہے دنیا کا نظریہ رات کو سوئے ہوں صبح بدل چکا ہو، جماعت کا نظریہ رات کو سوئے ہوں صبح کو بدل چکا ہو، لوگوں کا نظریہ رات کو سوئے ہوں صبح کو بدل چکا ہو، کوئی پتہ نہیں ہے، فتنوں کا دور ہے. لیکن اللہ میں تیرے سامنے رضیت باللہ ربا، اے اللہ میں تیرے رب ہونے پہ راضی ہوں.
میں اپنا نظریہ نہیں بدل رہا، میں اپنے نظریے پر قائم ہوں، اپنے عقیدے اپنے منہج پر قائم ہوں. رضیت باللہ ربا، یہ تجدید ایمان ہے کہ اللہ میں اپنی ایمان کی تجدید کر رہا ہوں، اللہ میں اس بات پر راضی ہوں کہ تو میرا رب ہے. دوسری بات وبالاسلام دینا، اے اللہ میں اسلام کو دین ماننے پہ راضی ہوں. یہ جو قرآن ہے، جو حدیث ہے، جو اللہ تو نے دین آسمانوں سے نازل کیا ہے، پورے کا پورا دین من و عن، اس کو میں تسلیم کرتا ہوں. عقیدے کے طور پر بھی تسلیم کرتا ہوں، عمل کے طور پر بھی تسلیم کرتا ہوں، منہج کے طور پر بھی تسلیم کرتا ہوں. وبالاسلامی دینا، یہ تجدید ایمان ہے. روزانہ صبح کے وقت بندہ اللہ تعالیٰ کے سامنے یہ التجا کر رہا ہوتا. اور تیسری بات اور اہم ترین بات وب محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ ہو سکتا ہے لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں شکوک اور شبے کا شکار ہو جائیں، آپ کی اطاعت چھوڑ دیں، آپ کا دین چھوڑ دیں، آپ کی سنتوں کو ترک کر دیں، لیکن اے اللہ وب محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ میں روزانہ صبح کو اٹھ کر تیرے سامنے یہ تجدید کر رہا ہوں کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول مانتا ہوں، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا نبی مانتا ہوں، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اتباع میں تجدید کر رہا ہوں، کس سے پیچھے میں نہیں ہٹتا. اب شام ہوئی، مغرب سے پہلے یا مغرب کے بعد پھر یہی دعا پڑھی اور 3 مرتبہ پڑھی. 3 مرتبہ پڑھنے کا کیا معنی؟ 1 مرتبہ آپ پڑھ سکتے ہیں. 3 کا جملہ کیوں ہے یہاں پر؟ اس لیے ہے کہ 1 مرتبہ ہو سکتا ہے بغیر سوچے سمجھے جملہ نکل گیا ہو، دوسری مرتبہ ہو سکتا ہے تھوڑی سی غور و فکر ہو، اور تیسری مرتبہ تو بندہ بہت سوچ سمجھ کے کام کرتا ہے. اسی لیے طلاقیں بھی 3 رکھی گئی اور الگ الگ رکھی گئی، اکٹھی نہیں رکھی گئی. اکٹھی ہوتی تو پھر اکٹھی دے دی جاتی کہ 3 ہی ہے بس بات ختم ہوگی. الگ الگ کیوں رکھی گئی؟ یہ 3 الفاظ ہیں، 3 الفاظ مختلف اوقات کے لیے ہیں تاکہ بندہ سوچ اور سمجھ کے ساتھ یہ کام کرے، فکر کے ساتھ یہ کام کرے کہ میں کیا کر رہا ہوں، میں جملہ کیا ادا کر رہا ہوں. تو اس لیے یہ 3 مرتبہ یہ دعا سکھلائی گئی، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ تجدید ایمان ہے. تو فرمایا کہ آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل. یہ حالات جو بن چکے ہیں ابھی یہود و نصارہ کے ساتھ آپ کے، کہیں ایسا نہ ہو آپ حضرت عیسیٰ کے بارے میں کوئی غلط نظریہ قائم کر لیں، حضرت موسیٰ کے بارے میں کوئی غلط نظریہ قائم کر لیں. فرمایا نہیں، کچھ بھی حالات ہو آپ کا عقیدہ، آپ کا نظریہ قرآن و سنت کے عین مطابق ہونا چاہیے. اس سے آپ نے آگے پیچھے نہیں ہونا. کہیں ایسا نہ ہو کہ یہودیوں کو گالیاں نکالنے کے بجائے حضرت موسیٰ علیہ السلام یا حضرت عیسیٰ کو گالیاں دینا شروع کر دیں. نعوذ باللہ من ذالک. فرمایا ایسا نہیں، آپ کا ایمان ان پر ایسا ہی ہونا چاہیے جس طریقے سے رسول اللہ پر ایمان، آپ کا ایمان جس طرح قرآن پر ہے اسی طریقے سے تورات اور انجیل اور زبور پر ایمان ہونا چاہیے. فرق صرف اتنا ہے کہ جب قرآن پر ایمان ہوگا تو یہ ایمان ہوگا کہ قرآن، اس کا ایک لفظ، ایک حرف، ایک زبر، ایک زیر، ایک پیش اس کی تبدیل نہیں ہوئی، نہ کوئی تبدیل کر سکتا. اور جب آپ انجیل اور تورات کی بات کریں گے، زبور کی بات کریں گے، تو پھر کیا ایمان ہوگا کہ ہے اللہ کی کتاب ہے لیکن یہ اللہ کی کتاب تبدیل ہو چکی ہے، یہ محرف ہو چکی ہے. اس لیے جو آج کے دور میں جو یہودی ہیں یا جو عیسائی ہیں وہ انجیل پیش نہیں کرتے، بائبل پیش کرتے. انجیل اللہ کی کتاب ہے، بائبل اللہ کی کتاب نہیں. بائبل ان کے اپنے ہاتھوں سے لکھی ہوئی، انجیل اللہ کی کتاب تھی وہ بدل دی گئی. تو یہ بائبل اور انجیل میں یہی فرق، انجیل اللہ کی کتاب، بائبل ان کے اپنے ہاتھوں کی لکھی. اس لیے ہم انجیل کو مانتے ہیں، ہم بائبل کو نہیں مانتے. ہم بائبل کا انکار کرتے ہیں، ہم انجیل کو مانتے ہیں. انجیل اللہ کی کتاب. تو اس لیے فرمایا کہ اس پر ایمان لاتا ہوں جو اس سے پہلے نازل ہوئی. وَمَن يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ. فرمایا کہ جو اللہ کا انکار کرتا ہے، جو ملائکہ کا انکار کرتا ہے، جو کتابوں کا انکار کرتا ہے، جو اس کے رسولوں کا انکار کرتا ہے، وَالْيَوْمِ الْآخِرِ، اور آخرت کے دن کا انکار کرتا ہے، فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا،
फरमाया कि बहुत बड़ी गुमराही में चला गया, बहुत दूर की गुमराही में चला गया। मुनाफिक अल्लाह का भी इनकार करता है, अल्लाह के रसूल का भी इनकार करता है, किताबों का इनकार करता है, आखिरत का इनकार करता है, या इसके बारे में शक और शुबे का शिकार हो जाता है, या शक और शुबे का शिकार लोगों को करता है। फरमाया कि जो ये काम करेगा वो खुली गुमराही में चला गया। अगली आयत में फरमाया इन्नल्लज़ीना आमनू, बेशक जो लोग ईमान लाए, सुम्मा कफरू, फिर वो काफिर हो गए, इर्तिदाद का रास्ता इख्तियार किया। तो याद रखें कि ये जो ईमान के बाद कुफर है ना, एक मरतबा उसकी माफी, एक मरतबा उसकी माफी है, दूसरी मरतबा उसकी माफी नहीं है। कुरान ने क्या फरमाया? सुम्मा कफरू, फिर वो काफिर हो गए, सुम्मा आमनू, फिर ईमान ले आए, सुम्मा कफरू, फिर काफिर हो गए। अब जब काफिर हुए फिर क्या है? सुम्मा ज़दादू कुफरन, फिर वो कुफर में आगे ही बढ़ते चले गए। लम यकुनिल्लाहु लियगफिर लहुम, तो सुन लो अल्लाह ताला ने इनके बारे में फैसला कर लिया है, अल्लाह ने इनकी बख्शिश नहीं करनी। एक मर्तबा तो अल्लाह ताला माफी देता है। अगर किसी शख्स से गलती हो गई, उसने इस इर्तिदाद की राह इख्तियार की, इल्हाद की राह इख्तियार की, शक और शुबे की राह इख्तियार की, मुनाफिकत का तर्ज अमल अपनाया, मुनाफिकीन का रास्ता इख्तियार किया, लेकिन उसे ख्याल आ गया, उसने तौबा कर ली, ईमान कबूल किया, कलमा पढ़ा, दोबारा अल्लाह से माफी मांगी, फिर फरमाया कि उसकी माफी हो जाती है। लेकिन फिर वो क्या हुआ? फिर वो स्लिप हो गया, फिर कुफर के रास्ते पर चल पड़ा। फरमाया कि फिर उसके बाद क्या है? जब दूसरी मरतबा ये गलती करता है तो अल्लाह ताला उसके ऊपर इस्लाम का रास्ता मसदूद कर देते हैं, फिर कुफर का रास्ता उसके लिए खुलता है। इस्लाम उसको समझ ही नहीं आता, दीन उसको समझ ही नहीं आता, कुरान और सुन्नत उसको समझ ही नहीं आता, अल्लाह उसकी रसूल की बात उसको समझ ही नहीं आती, फिर वो कुफर के रास्ते पर चल पड़ता है। जब कुफर के रास्ते पर चलेगा तो फरमाया कि लम यकुनिल्लाहु लियगफिर लहुम, अल्लाह ताला उनकी माफी नहीं करेगा। और वला लियहदियहुम सबीला, इसके बारे में एक और फैसला है कि इन लोगों को राह, अभी सही राह नहीं मिलेगी। मुनाफिक कभी सही फैसला नहीं कर सकता, मुनाफिक कभी सही बात नहीं कर सकता, मुनाफिक कभी उससे आप खैर के तलबगार नहीं हो सकते। एक नाबीना शख्स है, नाबीना शख्स से आप कभी ये तमन्ना कर सकते हैं, कभी ये उम्मीद लगा सकते हैं कि जनाब ये देख लेगा, वो तो नहीं देखेगा। आप अगर ये गलती खाएंगे तो आप गलती पर होंगे, क्यों? उसकी आंखें काम नहीं कर रही, वो तो नहीं देख सकता। इसी तरीके से मुनाफिक है कि मुनाफिक के बारे में अल्लाह ताला ने ये फैसला कर लिया, फी कुलूबिहिम मरज़ुन, फरमाया इनके दिल में मरज है। किसका मरज? निफाक का मरज। फज़ादहुमुल्लाहु मरज़ा। सुभान अल्लाह, मैंने कुरान में ये लफ्ज किसी और गिरोह के बारे में नहीं देखा जो मेरे रब ने फरमाया मुनाफिकों के बारे में कि अल्लाह ताला मुनाफिकों के मरज को और बढ़ा देता है। उनको बात समझ ही नहीं आती, तरीक़ाकार समझ ही नहीं आता, नफा और नुकसान समझ ही नहीं आता, जायज नजायज की उनके अंदर सलाहियत ही खत्म हो जाती है। वो सिर्फ और सिर्फ अपने मफादात को देखते हैं और बज़ों में खुद वो ये समझते हैं कि हमसे बड़ा अक्लमंद ही कोई नहीं, हमसे बड़ा सोच और फिक्र वाला ही कोई नहीं, हमसे बड़ा जो है बेहतर बात करने वाला ही कोई नहीं। यही वो तर्ज अमल है जिसने इनको और गुमराही की तरफ धकेल दिया। बश्शिरिल मुनाफिकीना, बिशारत दीजिए। देखें जुमला कुरान का, देखें क्या अजीब जुमला है। बश्शिरिल मुनाफिकीना बिअन्न लहुम अज़ाबन अलीमा। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बिशारत दीजिए, खुशखबरी दीजिए मुनाफिकों को। किस बात की? कि इनको दर्दनाक अजाब दिया जाए। आप किसी को कहें ना कि जनाब आपको खुशखबरी है, आपको फांसी पे चढ़ाया जा रहा है, ये खुशखबरी है उसके लिए? आपको खुशखबरी है, आपको खुशखबरी सुना रहा हूं, कभी आपका सर कलम किया जाए, ये खुशखबरी? ये एक खतरनाक तरीन जुमला है अल्लाह ताला की तरफ से कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मुनाफिक हैं। जिस तरह इन्होंने इस्लाम के साथ धोखा किया है, ईमान के साथ धोखा किया, अल्लाह और उसके रसूल के साथ धोखा किया, इन्होंने झूठ को अपना तर्ज अमल बनाया, बददियानती को अपना वतीरा बनाया और इन्होंने गालम गलोच को अपना तर्ज अमल बतलाया, तो फिर क्या है? फिर बिशारत दीजिए। किस बात की बिशारत? भाई आपके लिए खुशखबरी है, आपके लिए खुशखबरी है, आपके लिए खुशखबरी। क्या खुशखबरी? आपने जहन्नम में जाना। अल्लाहु अकबर। कुरान के अल्फाज आप देखिए, बश्शिरिल मुनाफिकीन बिअन्न लहुम अज़ाबन अलीम। फरमाया कि इनके लिए दर्दनाक अजाब की बिशारत दीजिए। फिर फरमाया अल्लज़ीना यत्तखिज़ूनल काफ़िरीना औलिया मिन दूनिल मुमिनीन। फरमाया जो मुनाफिक है ना, ये ईमान वालों को छोड़कर मुनाफिकों को अपना दोस्त बनाते हैं, काफिरों को अपना दोस्त बनाते हैं,
बदअकीदा लोगों को अपना दोस्त बनाते हैं। लेकिन आपका अकीदा ठीक है, आप अहले तौहीद में से हैं, आप अहले सुन्नत में से हैं, आपका दोस्त मुशरिक कैसे हो सकता है? आपका दोस्त मुनाफिक कैसे हो सकता है? आपका दोस्त वो कैसे हो सकता है जो काफिर है? क्योंकि ईमान वाला किसको दोस्त बनाता है? ईमान वाला देख कर ईमान वाले को ही दोस्त बनाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? आपने फरमाया किसी इंसान के बारे में आपने कोई गौर और फिक्र करना है ना, ये क्या है, तो उसके बारे में गौर और फिक्र ना करो, उसके दोस्तों को देख लो। उसके दोस्तों को देखो कि उठता बैठता किसके साथ, खाना पीना, नशिस्त बर्खास्त, मोहब्बत, चाहत, अकीदत, ये किसके साथ है? इनकी जिसके साथ होगी वही इसके दोस्त होंगे, वही इसका अकीदा होगा। इंसान अपने दोस्त के दीन पर होता है, हमेशा याद रखें। इसलिए दोस्त हमेशा सोच समझ कर बनाए। हमारे कितने अहबाब हैं जो ये बात कहते हैं कि हमारा अकीदा तो ये है लेकिन दोस्त हमारा फला है। भाई आप बहुत बड़ी गलती पर है। जो आपका अकीदा है इसी अकीदे पर आपकी दोस्तियां होनी चाहिए। अहले ईमान को दोस्त बनाते हैं, मुशरिक मुशरिक को दोस्त बनाते हैं, बित्ती बित्ती को दोस्त बनाता है, काफिर काफिर को दोस्त बनाता है, मुनाफिक मुनाफिक को दोस्त बनाता है। आप अगर मुसलमान हैं, अहले ईमान हैं, तो आप ढूंढ ढूंढ कर अहले ईमान को दोस्त बनाएं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? आपने फरमाया 40 मोमिन मुवाहिद मुसलमान जिसके जनाजे में शरीक हो, अल्लाह ताला क्या करता है उसकी? भाई 40 दोस्त हैं आपके अहले तौहीद, मुझे तो अभी तक नहीं नजर आते अपने लिए। और फिक्र वाली बात है बहुत बड़ी। 40 मोमिन मुवाहिद, ये दुनियावी दोस्ती वहां पर काम नहीं आएंगी। वो जनाजा आगे खड़ा बैठा होता है, जनाजा लिटाया होता है, उस वक्त ये बात काम नहीं आएगी कि खानदान, कौम, कबीला, दोस्तियां फलां फलां, फेसबुक की दोस्ती या फलां दोस्ती। यहां तो असल बात चाहिए, ईमान की बात चाहिए। आप ईमान वाले हैं, पीछे ईमान वाला खड़ा हो और ईमान के साथ अल्लाह से आपके लिए इल्तिजा करे। क्या दुआ करे? अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लहू, अल्लाहुम्मा अरहमहू, ये अल्लाह इसकी बख्शिश कर दे, अल्लाह इसको माफ कर दे। अल्लाह फरमाते हैं तेरा ईमान इतना मजबूत है, तेरा अकीदा इतना मजबूत है और तेरी इसके साथ दोस्ती इतनी मजबूत है कि तेरी इस बात को मैं रद्द नहीं करता, तेरी दुआ को कबूल करते हुए इसको माफ कर रहा। 40 मोमिन मुवाहिद मुसलमान, ज्यादा जम्मे गफीर इकट्ठा ना करे। लोग कहते हैं हजारों लोग जनाजे में थे, अब लाखों करोड़ों जनाजे में शिरकत कर दें, क्या फर्क पड़ जाएगा? जनाजा जम्मे गफीर का नाम नहीं है, जनाजा अहले ईमान की दुआ का नाम है, इल्तिजा का नाम है, अहले ईमान के इम्तिहान का नाम है, या मैयत का इम्तिहान है, या पीछे खड़े होने वालों का इम्तिहान। 40 दोस्त बना ले भाई अपने, जैसे भी बनाने, और उनको पाबंद कर दें कि जनाब आपने मेरे जनाजे में जरूर शरीक होना है। और अल्लाह ताला, अल्लाह के रसूल का फरमान है और मेरे नबी ने जो फरमाया सच फरमाया। आपने फरमाया 40 बंदे दुआ करेंगे, अल्लाह ताला मैयत को बख्श दे। अल्लाह रद्द नहीं करता है, इनके ईमान को अल्लाह ताला कबूल करता है। इसलिए फरमाया अल्लज़ीना यत्तखिज़ूनल काफ़िरीना औलिया मिन दूनिल मुमिनीन, फरमाया कि मुनाफिक क्या करते हैं? ये मोमिनों को छोड़कर काफिरों को अपना दोस्त बनाते हैं। और काफिरों को दोस्त बनाते क्यों हैं? अयब्तगूना इंदहुमुल इज़्ज़ा, ये समझते हैं हमारे मफादात काफिर पूरे करेंगे, हमारे मफादात काफिर पूरे करेंगे, हमारे मफादात काफिरों से पूरे होंगे, हमारे मामलात काफिरों से पूरे होंगे, मुनाफिकों से पूरे होंगे, लिहाजा हम इनके साथ चलेंगे। अल्लाह के बंदो, अगर दुनिया के सारे लोग खत्म हो जाएं, सारे लोग खत्म हो जाएं, एक मोमिन रहे, सिर्फ एक मोमिन, अल्लाह तबारक व तआला के यहां एक मोमिन की इतनी इज्जत और इतना शर्फ है कि ये कायनात का जितना निजाम है एक मोमिन के लिए क़यामत तक चलता रहे। एक मोमिन के लिए सारा निजाम, सूरज, चांद, सितारे, ये सारी कायनात का पानी, हर चीज एक मोमिन के लिए चलती रहे। इतनी अल्लाह ताला के यहां मोमिन की इज्जत है। आप इस मोमिन को छोड़कर आप कुफार के पीछे जा रहे हैं, और उन कुफार के पीछे जा रहे हैं कि जो आपको इज्जत नहीं दे सकते। फरमाया अयब्तगूना इंदहुमुल इज़्ज़ा, तुम ये समझते हो इज्जत यहां से मिलेगी?
اللہ اکبر فإن العزت للہ جمیعا، عزت کافروں کے پاس نہیں ہے، منافقوں کے پاس نہیں ہے، مشرکوں کے پاس نہیں ہے، عزت کس کے پاس ہے؟ عزت اللہ کے پاس۔ فإن العزت للہ جمیعا، فإن العزت للہ جمیعا، فإن العزت للہ جمیعا، فرمایا ساری کی ساری عزتوں کا مالک اللہ ہے، تم کس کے پیچھے جا رہے ہو؟ لہذا ہر وقت اپنے ایمان کی فکر کیجیے، اپنے ایمان کی تجدید کرتے رہے، اور پھر اہل ایمان کو تلاش کر کر کے ان کے ساتھ اپنا تعلق بنائیں اور اہل ایمان کو اپنا دوست بنائیں۔ منافقت سے اپنے آپ کو بچائیں، منافقوں والے طرز عمل سے بچائیں، ان کے طور اور طریقوں سے بچائیں، ان کے افکار اور نظریات سے اپنے آپ کو بچائیں، اور روزانہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا بھی مانگے، اے اللہ میرے اندر اخلاص پیدا کر دے اور منافقت سے مجھے بچا دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔